This episode is brought to you by Protege, a product of AGP Limited. हाँ भाई सहेलियों, क्या बातें हो रही हैं? आप हम चिल्ड्रंस डे की बात कर रहे थे। टीचर बता रही थी कि स्कूल में चिल्ड्रंस डे मनाया जाएगा। चिल्ड्रंस डे तो बच्चों के हवाले से एक अहम दिन है, क्योंकि इस दिन बच्चों के हुकूक के बारे में अवेयरनेस दी जाती है। आज भी बहुत से बच्चे अपने बुनियादी हुकूक से महरूम हैं। बुनियादी हुकूक मतलब तालीम, प्रोटेक्शन यानी तहफ़्फ़ुज़ और प्यार एक बच्चे के बुनियादी हुकूक हैं, जिनसे आज कई बच्चे महरूम हैं। बिल्कुल सही कहा आपने। बाबू अंकल के घर में एक बच्चा है जो स्कूल नहीं जाता, बल्कि बाबू अंकल के घर में सफाई का काम करता है। अरे हाँ, मैंने भी उस बच्चे को देखा है। वो बेचारा कोई गरीब बच्चा है। कनीस फातिमा, आप किस बच्चे की बात कर रही हैं? गुलाम रसूल भाई, बाबू अंकल ने एक गरीब बच्चे को अपने घर में सफाई के काम के लिए रखा है। हम उसकी बात कर रहे हैं। बबलू भाई, कैंटीन में कुछ चीजें दूसरों के लिए भी छोड़ देते। फैजान भाई, आज तो हमारा दिन है, यानी चिल्ड्रंस डे। आज तो मैं खूब खाऊंगा। आज चिल्ड्रंस डे है, फूड डे नहीं है। बबलू भाई, ओवर ईटिंग से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। खाने से मुताल्लिक हदीस पाक में इरशाद हुआ है, इंसान के लिए चंद लुकमे ही काफी हैं जो उसकी पीठ को सीधा रखें। अगर ऐसा न कर सके तो 1/3 खाने के लिए, 1/3 पानी के लिए और 1/3 सांस के लिए हो। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह, मरहबा, खुशामदीद यासिर भाई। क्या बात है यासिर भाई, माशाअल्लाह, आप तो स्कूल यूनिफॉर्म में बहुत अच्छे लग रहे हैं। आपको देखकर बहुत खुशी हुई यासिर भाई। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। यासिर भाई, हम आपके दोस्त ही नहीं बल्कि दीनी भाई भी हैं। आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो हमें जरूर बताइएगा। किसी किस्म की कोई परेशानी हो या कोई मसला हो, मुझे जरूर बताइएगा। आपका भाई आपके लिए हर वक्त हाजिर है। जी जरूर, इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यासिर भाई, ये उसैद भाई हैं, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं और काफी साइंसी मालूमात रखते हैं। इनसे काफी कुछ सीखने को मिलेगा आपको। आपसे मिलकर खुशी हुई उसैद भाई। जज़ाकल्लाह यासिर भाई। मैं थोड़ी देर में आता हूँ गुलाम रसूल भाई। ये बच्चा कौन है गुलाम रसूल भाई? पिछले वीक की बात है उसैद भाई, मैं एक काम से घर से निकला था। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबू अंकल, ये बच्चा कौन है? अरे बेटा, ये एक यतीम बच्चा है। यतीम? यतीम कौन होता है? हर वो नाबालिग बच्चा या बच्ची जिसके वालिद फौत हो जाएं, वो यतीम है। ये बेचारा गरीब और जरूरतमंद है। इसे मैंने सफाई के काम पर रखा है ताकि ये काम करके पैसे कमाए और अपनी जरूरियात पूरी करे। बाबू अंकल, ये आपकी अच्छी बात है, मगर क्या ये मुमकिन नहीं कि काम लिए बगैर आप इसकी मदद करें और इसकी किफालत यानी इसके अखराजात की जिम्मेदारी उठा लें? हाँ बेटा, आपका मशवरा तो अच्छा है। आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मैं और यतीम की किफालत करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे। ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों उंगलियों यानी शहादत और इसके साथ वाली उंगली के साथ इशारा फरमाया। हदीस पाक में बयान की गई इस फजीलत को पाने का आपके पास सुनहरी मौका है। वैसे बाबू अंकल, चिल्ड्रंस डे भी करीब आ रहा है। ये दिन बच्चों के हुकूक, उनकी बेहतरी और भलाई और सेफ्टी के लिए मनाया जाता है। इस चिल्ड्रंस डे पर आप इसे स्कूल एडमिशन का भी तोहफा दे सकते हैं। आपने बहुत अच्छी बात की बेटा। मैं इंशाल्लाह इस बच्चे को आपके स्कूल में दाखिल करवाऊंगा। यासिर बेटा, जरा यहाँ आना। यासिर बेटा, मैंने बहुत अच्छी जिंदगी गुजारी है, अब आखिरत की जिंदगी भी अच्छी हो जाए तो क्या ही बात है। अब से बेटा आप ये काम नहीं करोगे, बल्कि स्कूल जाकर पढ़ोगे, लिखोगे। क्या सच में बाबू अंकल? बहुत बहुत शुक्रिया बाबू अंकल। वाह गुलाम रसूल भाई, आपने तो कमाल कर दिया।
ایک یتیم بچے کی لائف بنا دی، ماشاء اللہ۔ اور اسید بھائی، آپ اتنے دنوں سے کہاں غائب تھے؟ میں ٹور پر گیا ہوا تھا، سفر بہت اچھا رہا، مگر باہر کا کھانا کھانے کی وجہ سے مجھے ٹریولرز ڈائریا ہو گیا تھا۔ اوہو، پھر تو آپ بہت پریشان ہو گئے ہوں گے۔ الحمدللہ مجھے زیادہ پریشانی نہیں ہوئی، کیونکہ میرے ساتھ سفر کا بہترین دوست پروٹیجے تھا۔ پروٹیجے پاور آف 5 کی شیلڈ کے ساتھ ہے، بس اسے پانی میں گھول کر پیا اور مجھے فوری آرام مل گیا۔ ارے واہ، پروٹیجے تو بڑے کام کی چیز ہے۔ اور باقی سب کہاں ہیں؟ ببلو بھائی، فرمان بھائی؟ ببلو بھائی تو یہی ہیں، میں ابھی انہیں لے کر آتا ہوں۔ اور فرمان بھائی تو بیمار ہیں، انہوں نے اینٹی بایوٹک کا کورس کیا تھا، اس وجہ سے انہیں اینٹی بایوٹک ایسوسیٹڈ ڈائریا ہو گیا تھا۔ پھر اس مسئلے کے حل کے لیے انہیں بھی ڈاکٹر نے پروٹیجے ہی ریکمینڈ کیا تھا۔ اوہو، اللہ پاک انہیں مکمل شفا عطا فرمائے۔ ویسے گندا پانی پینے کی وجہ سے بھی طبیعت خراب ہوتی ہے اور تیز بخار آ جاتا ہے، ایسی کنڈیشن میں بھی ٹائیفائڈ ڈائریا ہو سکتا ہے، اور ٹائیفائڈ ڈائریا کا بھی مؤثر سولوشن پروٹیجے ہے۔ پروٹیجے میں موجود پاور آف 5 کی شیلڈ بیماریوں سے بچاتی ہے اور ہمیں اسٹرانگ بناتی ہے۔ یہ ببلو بھائی کو کیا ہو گیا ہے؟ ببلو بھائی باتھ روم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور انہیں ڈائریا ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ کمزوری فیل کر رہے ہیں۔ کاش غلام رسول بھائی میں نے آپ کی بات مانی ہوتی اور لمٹ میں کھایا ہوتا۔ او اچھا، یعنی آپ کو اوور ایٹنگ کی وجہ سے ڈائریا ہو گیا ہے۔ اوور ایٹنگ ڈائریا کا بھی اچھا سولوشن پروٹیجے ہے۔ یہ لے فیضان بھائی، ابھی پانی میں گھول کر ببلو بھائی کو پلا دیں، انشاءاللہ جلدی آرام آ جائے گا۔ یہ لیجیے ببلو بھائی۔ آپ ہی ایک بات تو میں بتانا ہی بھول گئی تھی۔ کون سی بات رہے گا؟ آپ ہی جو بچہ بابو انکل کے گھر کام کرتا تھا، آج وہ بھی اسکول آیا ہوا ہے۔ واہ ماشاءاللہ، یہ تو بہت اچھی بات ہے رائے گا۔ مگر یہ ہوا کیسے؟ غلام رسول بھائی نے بابو انکل کو نیکی کی دعوت دی اور انہوں نے اس بچے کو اسکول میں داخل کروا دیا۔ مجھے اندازہ تھا کہ غلام رسول بھائی اس بچے کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ کریں گے، کیونکہ غلام رسول بھائی نیکی کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ اسٹوڈنٹس، آج چلڈرنز ڈے کے موقع پر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ چلڈرنز ڈے ایک ایسا دن ہے جو بچوں کے حقوق، بچوں کی بہتری، بھلائی، تعلیم، تحفظ اور بچوں سے محبت کرنے کی آگاہی دیتا ہے۔ آج کا دن آپ سب کا دن ہے، اور ان بچوں کا بھی جو اسکول سے دور ہیں، شفقت سے محروم ہیں اور ظلم کا شکار ہیں۔ بہت سے ایسے بچے جو یتیم ہیں، غریب اور بے سہارا ہیں یا پھر مزدوری کر رہے ہیں، یہ سب بچے بھی پیار و محبت اور اچھی تعلیم و تربیت کے مستحق ہیں۔ ہمیں ایسے بچوں کا سہارا بننا چاہیے۔ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، لوگوں میں بہترین آدمی وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے۔ This episode was brought to you by Protege, a product of AGP Limited. Keep watching Kids Land.